हेल्थ कार्ड 12 लाख लोगों को इंशाल्लाह आज़ाद कश्मीर में हम हेल्थ कार्ड देंगे, जिससे यानी तकरीब आपकी सारी आबादी जितनी भी यहाँ आज़ाद कश्मीर की आबादी, सारी फाटा की आबादी जो पहले अब मिल गया पख्तूनख्वा के साथ, सारी फाटा की आबादी को हमने फैसला किया कि जो लोग पीछे रह गए हैं हम इन सबको हेल्थ कार्ड देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज़ाद कश्मीर में एहसास कैश प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। कैश प्रोग्राम में 1,38,000 खानदानों को कैश रकम मिलेगी। 12 लाख खानदानों को हेल्थ कार्ड दिए जाएंगे। वज़ीर आज़म का मुजफ्फराबाद में एहसास कैश प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। आज़ाद कश्मीर में कोरोना सूरत हाल दूसरों से बेहतर है। खौफ और सनसनी फैलाने की हौसला शिकनी करनी चाहिए। हिफाजती तदाबीर और SOPs पर अमल दरामद के लिए अवाम में आगही मुहिम चलाना जरूरी है। वज़ीर आज़म इमरान खान का आज़ाद कश्मीर में इजलास में इजहार ख्याल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जापानी सफीर की मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ ने कोरोना के खिलाफ जापानी हुकूमत के इक़दामात को सराहा। या इसके अलावा उनकी कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन थी तो वो भी उन्हें मुतल्ला कर दिया। तो 148 की लिस्ट PIA को भिजवा दी गई कि इन पायलट्स को फर्दर फ्लाइंग की इजाज़त नहीं है और ना इजाज़त दी जाए। तहरीक इंसाफ की हुकूमत में किसी पायलट की भर्ती नहीं हुई। तमाम भर्तियां माजी की हुकूमतों ने की। PI में इस्लाहात का अमल शुरू हो चुका। 141 मशकूक पायलट्स को जहाज उड़ाने से रोक दिया। 28 पायलट्स के खिलाफ इंक्वायरी मुकम्मल। वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान की मीडिया को ब्रीफिंग। कोरोना के बायस हज की इजाजत न मिलने का मामला। हुकूमत का हज दरख्वास्त गुजारों को वाजिबात की अदायगी का फैसला। रुकूम की वापसी के लिए दरख्वास्त गुजारों को SMS के जरिए इत्तला का अमल शुरू। अरकान असम्बली के तहफ़्फ़ुज़ात का मामला। वज़ीर आज़म फिर से मुतहरिक। कौमी असम्बली चैम्बर में अरकान असम्बली से मुलाकातें। अरकान असम्बली के वज़ीर आज़म से गिले शिकवे। वज़ीर आज़म की अरकान को तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी। कहा अरकान असम्बली के तहफ़्फ़ुज़ात दूर और इत्तेहादियों को साथ लेकर चलेंगे। कुछ नहीं होने जा रहा। इमरान खान मुद्दत पूरी करेंगे। अपोजिशन और हुकूमत में रास्ते हमवार होने जा रहे हैं। वजीर रेलवे शेख रशीद का दावा। रेलवे में 1 लाख नौकरियां देने का भी ऐलान। भारत कश्मीरियों पर मजालिम ढा रहा है। कश्मीर में मुस्लिम नौजवानों का मावराए अदालत कत्लेआम किया जा रहा है। कश्मीरी अवाम 5 अगस्त से लॉकडाउन का शिकार है। कोरोना से कश्मीरियों के मसाइल में मजीद इजाफा हो गया। वजीर इत्तला शिबली फराज का कश्मीर कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल। LOC पर फायरिंग। पाकिस्तान का मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज। भारतीय हाई कमीशन के सीनियर सिफारतकार की दफ्तर खारिजा तलबी। तर्जमान दफ्तर खारिजा आयशा फारूकी ने कहा कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। भारत की इश्तियाल अंगेजी खित्ते में अमन और सलामती के लिए खतरा है। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन इंतकाल कर गए। तवील अरसे से अलील और मकामी अस्पताल में जेर इलाज थे। नमाज जनाजा कल बाद नमाज ज़ोहर अदा की जाएगी। सियासी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं का सैयद मुनव्वर हसन की विफात पर अफसोस का इजहार। बिलावल भुट्टो जरदारी का शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राबिता। मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का बजट को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करने और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने पर इत्तफाक। बिलावल भुट्टो की शहबाज शरीफ की जल्द सेहतयाबी की दुआ। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का आसफ जरदारी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। कोरोना का खतरा अभी टला नहीं। एहतियाती तदाबीर इख्तियार ना की तो हालात मजीद खराब हो सकते हैं।
پہلے 30 جون تک 3 لاکھ کیسز متوقع تھے، اب کم ہو کر 2,25,000 ہو گئے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی ملک میں کرونا وائرس کی صورتحال پر بریفنگ، کہا پچھلے 2 ہفتے میں حالات میں بہتری آئی ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں 15 جولائی سے تعلیمی ادارے کھولنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، 2 جولائی کو بین الصوبائی وزراء کا اجلاس ہوگا، تمام صوبوں کی مشاورت سے فیصلہ کیا جائے گا۔ پاکستان میں کرونا سے ایک ہی روز میں 59 اموات، تعداد 3,962 ہو گئی، 2,775 افراد میں وائرس کی تشخیص، تعداد 1,95,745 ہو گئی، 2,765 مریضوں کی حالت تشویشناک، سندھ میں 1,178، پنجاب میں 1,629، خیبر پختونخوا میں 879، بلوچستان میں 109، گلگت بلتستان میں 23، آزاد کشمیر میں 25 اور اسلام آباد میں 119 مریضوں کا انتقال۔ دنیا بھر میں کرونا سے 4,87,000 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 95,65,000 ہو گئی۔ امریکہ میں 1,26,780، برازیل میں 55,054، برطانیہ میں 43,230، اٹلی میں 34,678، اسپین میں 28,330، فرانس میں 29,752، ترکی میں 5,046، ایران میں 10,130 اور سعودی عرب میں 1,428 اموات۔ احسن اقبال نے عمران خان کو پاکستان کا گورباچوف قرار دے دیا، کہتے ہیں عمران خان کا تعلق ریاست مدینہ سے نہیں سوویت یونین سے ہے، حکومت نے ہنستا بستا پاکستان 2 سال میں اجاڑ دیا، لیگی رہنما کی نیب عدالت میں پیشی کے بعد گفتگو، بولے ثابت ہو گیا نیب شواہد کے بغیر لوگوں کو گرفتار کرتا ہے، سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل، خواجہ آصف کی بجٹ سیشن میں مصروف ہونے کے باعث نیب میں پیش ہونے سے معذرت، مطلوبہ دستاویزات جمع کروا دیں، نیب کی 3 جولائی کو دوبارہ طلبی۔ پاک لین ریفرنس، سابق صدر آصف علی زرداری پر فرد جرم کے لیے 6 جولائی کی تاریخ مقرر، عدالت کا نیب کو زرداری سمیت تمام ملزمان کے لیے ویڈیو لنک کا انتظام کرنے کا حکم جاری۔ عدلیہ مخالف توہین امیز ویڈیو از نوٹس کیس، تاخیر سے ایکشن لینے پر عدالت برہم، ایف آئی اے کو کچھ کرنا نہیں آتا، کسی معاملے پر نتائج نہیں دیے، چیف جسٹس کے ریمارکس، ڈی جی ایف آئی اے اور مولانا افتخار الدین مرزا کو نوٹس جاری، سماعت 2 جولائی تک ملتوی۔ پیٹرول کی ذخیرہ اندوزی میں ملوث کمپنیوں کے خلاف کارروائی روکنے کی درخواست مسترد کر دی، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے آئل کمپنیز کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا، کہا گیا ایگزیکٹو کو ذمہ داروں کے تعین کی انکوائری سے نہیں روکا جا سکتا۔ کراچی میں لیاری ایکسپریس وے پل پر تیز رفتار کار 4 افراد کو کچلتی ہوئی پل سے نیچے جا گری، 4 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی، حادثے کا شکار گاڑی میں موجود بچے سمیت 3 افراد محفوظ رہے۔ پاکستان نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں سے متعلق امریکی الزامات مسترد کر دیے، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق القاعدہ کی ناکامی میں پاکستان کی کاوشوں کو بھی نظر انداز کیا گیا، پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں کمی بلا تفریق کارروائیوں کا ثبوت ہے۔ اور مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی بربریت، نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران 8 سالہ بچے سمیت 4 کشمیری شہید، رواں ماہ بھارتی فوجیوں کی بربریت کا شہید ہونے والوں کی تعداد 23 ہو گئی۔